ناظرین فوری خبر آپ سے شیئر کر لیں. وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی دوحہ میں پاکستانی کمیونٹی سے خطاب کر رہے ہیں. آئیے آپ سے شیئر کرتے ہیں. قطر کہ پاکستانیوں تمہیں پاکستان کا سلام. جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب، لوگ کہتے تھے کہ نیا پاکستان کیسا ہوگا. میں کہتا ہوں آؤ دعا دیکھو، نیا پاکستان ایسا ہوگا. ماضی میں کمیونٹی فنکشن ہوا کرتے تھے جناب والا. پاکستان کے وزراء اعظم آتے تھے، ایک بند کمرے میں کمیونٹی سے خطاب کرتے تھے. اور آج کا وزیر اعظم پاکستان کا وزیر اعظم اپنے پاکستانیوں سے اسٹیڈیم میں ملنے آیا ہے. یہ ہے نیا جذبہ، یہ ہے نیا جنون، اور انشاءاللہ بنائیں گے مل کر نیا پاکستان. دوحہ کے پاکستانیوں، کیا نیا پاکستان بنانے کے عزم میں عمران خان اور اس کی جو ساتھی نکلے ہیں ساتھ دو گے؟ مشکل حالات میں پاکستان ملا ہے عمران خان کو. معیشت کمزور، ادارے تباہ، بدحالی کا زمانہ. اس مشکل گھڑی میں ساتھ چلو گے؟ گھبراؤ گے تو نہیں، کیونکہ خان تو گھبرانے والا نہیں ہے. مجھے یاد ہے اور تمہیں بھی یاد ہوگی ذرا دھرنے کی وہ شامیں جب بارش میں مجمع کم ہو جاتے تھے، ہم مایوس ہوتے تھے، گھبراتا نہیں تھا. کہتا فکر مت کرو، کنٹینر لگاؤ اور پاکستانی پھر آ جائے گا. تو آج دوحہ کے پاکستانیوں نے ثابت کر دیا کہ پاکستانی کل بھی عمران خان کے ساتھ تھا اور آج بھی عمران خان کے ساتھ. الحمدللہ ہماری عمران خان اور تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف آئے دن سازشیں ہو رہی ہیں، اور سنا ہے کہ سب اکٹھے ہو رہے ہیں. نام نہیں لوں گا کیونکہ آپ کی پہچان اور آپ کی نگاہ بڑی دوربین ہے. لیکن وہ سب اکٹھے ہو رہے ہیں کہ نئے پاکستان کے راستے میں دیوار کھڑی کریں. کیا تم انہیں یہ دیواریں کھڑی کرنے کی اجازت دو گے؟ انشاءاللہ وہ دیوار جو باوقار پاکستان کے راستے میں، جو باعزت پاکستان کے راستے میں، جو خوشحال پاکستان کے راستے میں کھڑی ہوگی، آپ اور ہم مل کے ان دیواروں کو گرا دیں گے. ان 5 ماہ میں اللہ کی رحمت سے پاکستان نے اور عمران خان کی سربراہی میں وزارت خارجہ نے بہت سے ممالک کے ساتھ اپنے تعلقات کو
गहराई को, वुसअत को एक नई सिमत दी है। और आज अल्लाह के फजल करम से मैं खुदा का शुक्र बजा लाता हूं, जहां जाते हैं हमें हरे पासपोर्ट की बतदरीज इज्जत में इजाफा होता दिखाई दे रहा है। वो लोग जिन्होंने आपके वीजे और दरवाजे बंद कर दिए थे, वो आज कह रहे हैं कि नहीं, हमें मजीद पाकिस्तानी चाहिए, और कहते हैं कि कतर को बनाने में, दोहा को बनाने में पाकिस्तानियों का किरदार था, है और रहेगा। मैं अमीर कतर और उनकी पूरी काबीना का, उनके वजीर आजम का अपनी जानिब से, वजीर आजम इमरान खान की जानिब से और पाकिस्तान की आवाम की जानिब से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। जो इज्जत उन्होंने आज हमें बख्शी है, यादगार रहेगी। और सबसे बढ़कर कतर के पाकिस्तानियों, मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। क्यों? मैं आपका शुक्रिया इसलिए अदा करना चाहता हूं कि जब इमरान खान तन्हा थे, जब जमात की बुनियाद रखी जा रही थी और पाकिस्तान में मायूसी के बादल थे, तो बैरूने मुल्क रहने वाला पाकिस्तानी कहता चला आ रहा था, कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे। और आपके नारे ने और आपकी जुस्तजू ने और आपकी लगन ने तहरीक इंसाफ को यहां पहुंचाया और इमरान खान को वजीर आजम बनाया। और वो लोग जो कहते थे, इमरान खान तुम्हारे हाथ में वजारत उज़्मा की लकीर मैं नहीं देख रहा, देखो अल्लाह का करिश्मा देखो कि जिसको इज़्ज़ो मन तशा व तज़िल्लु मन तशा, जिसको वो इज्जत देगा वो उसके अख्तियार में है। ये इज्जत अल्लाह ने दी है और पाकिस्तानी कौम ने दी है और बैरूने मुल्क पाकिस्तानियों की मोहब्बत ने दी है। हमें आप पर फख्र है। क्यों फख्र है? और मैं अपनी बात खत्म करना चाहता हूं। मुझे बैसियत पाकिस्तान के वजीर खारजा आप पर फख्र इसलिए है कि आप वो बाज़मीर पाकिस्तानी हैं जो मेहनत मजदूरी करके रुपया कमाकर पाकिस्तान भेजते हैं। आप वो जालिम नहीं हैं, आप वो लुटेरे नहीं हैं जो पाकिस्तान का खजाना लूटकर स्विट्जरलैंड के बैंक में भेजते हैं। ये फर्क है तुम में और में, और इस फर्क पर मैं तुम्हें सलाम पेश करता हूं। पाकिस्तान जबरदस्त नारा है, लेकिन दिल की अभी खलिश खत्म नहीं हुई। पाकिस्तान, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कतर के बाशऊर पाकिस्तानी। शुक्रिया।